अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख, बीमारी, टेंशन, परेशानी, मुसीबत से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज इन लोगों की मैं कुछ ऐसी हकीकत आप लोगों को बताने वाली हूँ, दिल थाम के आप लोगों ने बैठने। जो लोग इनको बहुत अच्छा समझते हैं वो कहते हैं कि ये अपनी मेहनत करें। आज आप लोगों की मैं कहती हूँ ना कि पॉकेट से निकला हुआ पैसा कहाँ गया है, किस जगह वो खर्च हुआ है, आज इसी वीडियो में प्रूफ आपको मिलने वाला है। सबसे पहले मैं ये बात करना चाहूँगी कि इसका बाप इसकी वीडियो बनाता है, इसका खावंद कहीं भी नहीं गया हुआ है, इसका शोहर इसके साथ है। हर वीडियो में कहती थी ना कि जो बाकी रिश्तेदार हैं अपने ख़ानदान वालों की वजह से मेरे शोहर ने भी मेरा साथ दे दिया और अब मेरा शोहर भी मुझे कहता है कि तुम यूट्यूब छोड़ दो। तो यूट्यूब इसकी क्या चीज़ क्या ज़रूरत क्या है इसके यूट्यूब पे आने की, मुझे बताएं। आज मैं ये भी बताऊंगी कि इसका हस्बैंड क्या जॉब करता है, उसका नाम क्या है, वो कौन है। तो सारी बातें इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर होंगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन में प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब आप लोगों की नज़रों के सामने से ये चूल्हा गुजर रहा है। स्टार्टिंग में आप लोगों ने देखा होगा कि चूल्हा कोई और था। हम लोगों की वीडियोस की वजह से, सब रिएक्शन वालों की वीडियोस की वजह से इसने ये वाला चूल्हा गायब कर दिया है। अब इसका चूल्हा वही पुराना आ गया है, वो उसी पे ये खाना वगैरह बनाती है। और एक और वीडियो मेरे पास है जो घर में आई थी। ये इतनी झूठी औरत है, इतनी ये मक्कार और फ्रॉडी दोनों माँ बेटी हैं। मैं आपको क्या बताऊँ। आज मुझे एक ऐसा टिकटॉक का इसका अकाउंट मेरी नज़र से सामने से गुजरा जिसमें इतनी ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं है। वो यही ख्याल कर रही होगी ना कि हमारे सब्सक्राइबर तक वो हमारा अकाउंट नहीं पहुँचेगा। जिस अकाउंट में हम लोगों ने अपने इस घर की पिक वगैरह सारा कुछ शेयर किया हुआ है। अभी वो मेरे दूसरे मोबाइल में था, वो दूसरा मोबाइल चार्जिंग पे लगा हुआ है, उसकी बैटरी चार्ज नहीं थी, इसी वजह से वो इधर ट्रांसफ़र नहीं हो सका है। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी तो मैं आप लोगों को बताऊंगी उसके मतलब। तो और दूसरा अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि हमारी गाड़ी भी माशाल्लाह घर आ गई है। ये देखें, जहाँ हमने गाड़ी खड़ी की थी ना फातिमा के बाबा के दोस्त के गैराज में, वहाँ शायद उनके कुछ मेहमान आए थे जिन्होंने ना बच्चों ने पेंसिल से ना सारे निशान। जी, तो आप लोगों ने देखा होगा बिग सरप्राइज़ कि आप लोगों के सामने रोने धोने वाली, जिसके पास एक टाइम का खाना तक नहीं था, जिस बेचारी के पास कोई सामान नहीं था, वो बेचारी रोती होती थी, बहन भाइयों की मिन्नतें करती होती थी, उनके सामने आंसू बहाती थी और अपनी बेटी को भी कहती थी कि जो काम मैं न कर सकी, जो मुझसे रह गया ना, वो मेरी बेटी जाके तुम कर सको, तुम वो करो और लोगों को इतना तक तुम कर दो, प्रेशराइज कर दो, इतना इमोशनल लोगों को कर दो ना कि वो धड़ाधड़ हम लोगों को पैसे भेजें। पहले यहाँ पे स्क्रीन पे इनका नंबर चल रहा होता था, जिस नंबर पे बहन भाई उनकी इमदाद वगैरह करते थे। अब वहाँ पे पाकिस्तानी विलेज व्लॉग लिखा हुआ आ रहा है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसका शोहर कहाँ है और इसके साथ क्यों नहीं रहता है। इसका शोहर इसके साथ ही रहता है, वो पुलिस की जॉब करता है, हसन जतोई नाम है उसका। वो पुलिस में है, पता नहीं कांस्टेबल है, पता नहीं क्या उसका ओहदा वगैरह है, लेकिन वो पुलिस में है। और देखें कि पुलिस में होकर भी उस और अपनी इन बेटी और बीवी की उसको ज़रा शर्म नहीं, उसको इतना ख्याल नहीं है कि मैं जहाँ भी जॉब करता हूँ वो लोग भी देखेंगे, वहाँ पे मर्द भी हैं, वो मेरी बेटी के मतलब क्या बातें करेंगे। आजकल हर दूसरा बंदा टिकटॉक पे लाइव आता है। पाकिस्तान में भी आउट ऑफ कंट्री की सिम्स वगैरह ख़रीद कर लाइव आया जा सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। तुम्हारी बेटी दुनिया में दिखाई दे रही है, दुनिया वाले तुम्हारी बेटी के करतूत देख रहे हैं और तुम्हारी बेटी को देख कर ना लोग ये नहीं बोलेंगे कि इनकी बेटी गलत है, वो पहले बोलेंगे कि माँ और बाप गलत हैं। कैसे हैं वो माँ बाप जिन्होंने अपनी बेटी को यहाँ पे बैठा दिया, चंद पैसों की खातिर अपनी बेटी को इज़्ज़त का उन्होंने सौदा किया। बिल्कुल यही बातें करते हैं। कुछ लोग आगे हमारी वीडियोस में ये कहते हैं आप लोगों को क्या है, ये मेहनत कर रही हैं। मुझे कोई बताए कि ये मेहनत होती है, ये कैसी मेहनत है। अपनी बेटी के सर से दुपट्टा उतार कर प्यारे बहन भाइयों
آپ لوگوں نے مجھے یہ کہتی ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ مبارک دی ہے اور اب میں آپ کو مبارک دیتی ہوں. تو لوگوں نے یہ کہا ہے کہ میں تمہیں مبارک دیتا ہوں کہ اپنی بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتار کر میری بہن تم نے اس کو یہاں پہ دندے پہ بٹھا دیا. تو دیکھیں کہ کوئی بھی اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتا. اتنے زیادہ کمنٹس ہوتے ہیں اس کی ٹک ٹاک کی براؤڈ پہ لائیو پہ آ کے لوگ کرتے ہیں کہ یہ ماں ہے, کیسی ماں ہے تمہاری جس نے تمہارے سر سے دوپٹہ اتار کر بڑے فخر سے لوگوں کو بتایا اور بڑے ہی فخر سے اس بات کو اس نے پروموٹ کیا کہ آپ لوگ بھی وہی بے حیائی و بے شرمی والا کام کریں جو میں اپنی بیٹی سے کروا رہی ہوں. ایک اگر مچھلی گندی ہو نا تو سارا تالاب بھی گندا ہو جاتا ہے. اللہ پاک سب لوگوں کو ہدایت دے اور اس مکار اور فراڈن عورت کی دیکھ کر وہ اپنی بیٹیوں کو اس طرح کا نہ بنائے, کیونکہ یہ عورت بہت ہی زیادہ اس طرح کی بے حیا اور بے شرمی کا کام کر رہی ہے. اس عورت کو کم لیکن اس کے شوہر کو لوگ زیادہ باتیں سناتے ہیں. ان لوگوں نے کہا ہے کہ تمہارے 3 بچے ہیں, 3 بچوں کا تم خرچہ نہیں اٹھا سکتے. تم نے جو گھر بنایا تھا نا وہ مرد کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہے, اپنی بیوی بچوں کو اچھا کھانا دینا, اچھا پہننے کو دینا, ان کے لیے اچھا گھر بنانا, یہ سارا کچھ مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن اس مرد کے پاس اتنا بھی کچھ نہیں تھا کہ اس مرد نے اپنی اس اور بیٹی کو یہاں پہ آگے بڑھا دیا, اس دندے پہ آگے بڑھا دیا باپ نے. کیا وہ پولیس میں جاب کرتا ہے؟ کیا اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اس طرح کی اپنی بیٹی سے کام کروائے؟ اب دیکھیں کہ جو گورنمنٹ کی ملازمین ہیں ان کو منع ہو گیا, کر دیا گیا ہے, ان پہ پابندی لگ گئی ہے کہ اب وہ کوئی بھی سوشل ایپ یوز نہیں کر سکیں گے. اگر کوئی بندہ ان لوگوں کے خلاف اپلیکیشن دیتا ہے کہ اس بندے نے اپنی بیٹی کو اس گندے کام کے لگا دیا پیچھے, تو میں کہتی ہوں اس کی جاب بھی جائے گی, وہ ادھر سے بھی ہو جائے گا برطرف, کیونکہ وہ بھی ادھر آتا ہے. اب تو وہ کافی ٹائم سے پردے کے پیچھے رہ کے بات کرتا ہے. صرف 2 اس کو مل گئی ہیں کمائی کا ذریعہ, ایک اس کی بیوی اور ایک اس کی بیٹی, اور اب وہ دل کھول کر اپنی بیٹی کو بے پردہ کر ہے. کل میں نے اس کی دیکھی ہے, جس آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ ماں اس کو چائے دے رہی تھی اور ان کی ٹک ٹاک کی جو ویڈیو بنا رہا تھا نا وہ اس کا باپ تھا. یہ لاکھ انکار کرے, لاکھ لوگوں کے کمنٹ کا رپلائی نہ کرے کہ کون بندہ ہوتا ہے کون نہیں ہوتا, تو اس کا شوہر ہوتا ہے وہی اس کی ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جو سایہ ہوتا ہے نا جس میں وہ آگے پیچھے ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے, لائٹ چل رہی ہوتی ہے, تو اس سائے میں آپ لوگ غور سے دیکھیں, اس سائے میں آپ کو وہ بندہ چلتا ہوا محسوس ہوگا اور وہ اس کا شوہر ہے. اور اس باپ کو اتنی شرم نہیں آتی کہ اپنی بیٹی کو بٹھا سکے پردے میں. میں آپ کو بتاؤں کہ کل ایک ویڈیو میں نے دیکھی اس کی, جس میں وہ کہہ رہی تھی کہ ہم لوگوں کو کسی نے گھر میں دعوت پہ انوائٹ کیا اور میں ان کے گھر میں آئی ہوں. تو گھر کون سا تھا؟ یہی گھر تھا. انہوں نے خود کھانا اپنے لیے بنایا تھا اپنی دوست کا کہہ کر. وہ عورت لوگوں کو بیوقوف بنا رہی تھی, اپنے ساری آڈینس کو اس نے بیوقوف بنایا, اپنے سبسکرائبر کو اس نے بہت ہی زیادہ بیوقوف بنا کے اور ان کو الو بنا کے ان سے اپنا الو سیدھا کیا. وہاں یہی صوفہ تھا جس میں وہ عورت بیٹھی ہوئی تھی جب اس نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ شفٹنگ ہم نے کر لیا, اپنے گھر آ گئے. وہی جو صوفہ سیٹ پڑا ہوا تھا وہی اس کے گھر میں تھا. نیچے والا پورشن مکمل طور پہ ڈیکوریٹ ہے, وہاں پہ یہ لوگ نہیں جاتے ہیں, وہ دکھاتے نہیں ہیں, کیونکہ اگر وہاں پہ جا کے یہ دکھائے گی تو اس کے اور ہی لوگ جو ہے نا وہ لانتیں ڈالیں گے. اب 3 دن ہو گئے اس کا نیا ولاگ نہیں آ رہا ہے. کس وجہ سے نہیں آ رہا ہے؟ کیونکہ کافی زیادہ لوگوں کی یہ لانتوں کی پڑ رہی ہیں اس پہ, اور ڈر کی وجہ سے اب یہ سامنے لوگوں کا نہیں کر سکتی ہے, بیٹی کو بٹھا دیتی ہے کیونکہ اس کو یہ ضرورت ہے کہ پیسہ. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.